वजह अमरीकी सदर ट्रंप हर हाल में ईरान के साथ एक मुस्तकिल मुआहदा करने की कोशिशें कर रहे हैं और अहम बात यह है कि इन कोशिशों में सदर ट्रंप के दो मुमकिन सक्सेसर्स सरगर्म हैं, जिनमें से एक इसराइल के हवाले से सख्त मौक़िफ़ रखते हैं और जंग के खिलाफ हैं, जबकि दूसरे का मौक़िफ़ ईरान के हवाले से सख्त है। मगर ये दोनों ही ईरान और इसराइल के लिए इंतहाई अहम लबनान के मामले में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। इस हवाले से अमरीकी न्यूज़ वेबसाइट एक्सियोस ने लिखा है कि सदर ट्रंप तो ईरान के साथ अमन मुआहदा करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उनके दो अहम मुशीर मुख्तलिफ राय रखते हैं। एक तरफ नायब सदर जेडी वेंस हैं जो निस्बतन नर्म मौक़िफ़ रखते हैं, दूसरी तरफ वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो हैं जो ईरान के मामले में ज़्यादा हॉकिश मौक़िफ़ रखते हैं। ये बात इसलिए अहम है क्योंकि ईरान के साथ इन मुज़ाकरात की कामयाबी इस बात पर काफ़ी हद तक इंहिसार करती है कि सदर ट्रंप ईरान, इसराइल और लबनान के मफादात के दरमियान तवाज़ुन कायम करने के लिए इन दोनों अफराद की राय को किस तरह इस्तेमाल करते हैं। सदर ट्रंप के करीबी मुशीर के मुताबिक मार्को रूबियो और जेडी वेंस दोनों सदर ट्रंप की सोच और पॉलिसी के दो मुख्तलिफ पहलुओं की नुमाइंदगी करते हैं। एक तरफ इसराइल की ज़्यादा हिमायत करने वाला मौक़िफ़ है जिसकी नुमाइंदगी मार्को रूबियो करते हैं, जबकि दूसरी तरफ इसराइल पर ज़्यादा तनकीदी नज़र रखने वाला मौक़िफ़ है जिसकी नुमाइंदगी जेडी वेंस करते हैं। और इसीलिए ट्रंप इंतज़ामिया के अंदर ईरान के साथ होने वाली मुफाहमती याददाश्त पर बातचीत के दौरान भी जेडी वेंस और मार्को रूबियो की राय मुख्तलिफ थी। अमरीकी सोर्सेज के मुताबिक जेडी वेंस ने सदर ट्रंप के नुमाइंदों स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर के साथ मिलकर ईरान के साथ इस मुआहदे पर बातचीत की। इन अफराद का ख्याल था कि ट्रंप को इस मुआहदे की मंजूरी दे देनी चाहिए ताकि जंग खत्म हो, स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ दोबारा खुल जाए और अमेरिका में मिड टर्म इंतखाबात से पहले मईशत मुस्तहकम हो जाए। दूसरी तरफ मार्को रूबियो समेत CIA के डायरेक्टर जॉन रेडक्लिफ और अमेरिका के वजीर दिफा पीट हेगसेट के ईरान के साथ होने वाले इस मुफाहमती याददाश्त पर तहफ़्फ़ुज़ात थे। ट्रंप इंतज़ामिया के अरकान का मानना था कि शायद ये मुआहदा ईरान के साथ मुकम्मल जौहरी मुआहदे तक ना पहुँच सके। गुज़िश्ता हफ्ते खलीजी ममालिक के दौरे के दौरान मार्को रूबियो ने खित्ते के रहनुमाओं से बात की और इस बात पर जोर दिया कि ईरान पर दबाव मज़ीद बढ़ाया जाना चाहिए। ताहम इसका मतलब ये नहीं कि मार्को रूबियो ईरान के साथ होने वाले इस मुआहदे के खिलाफ हैं। ट्रंप इंतज़ामिया के एक मुशीर के मुताबिक मार्को रूबियो और जेडी वेंस को एक दूसरे के मुखालिफ ना समझें, बल्कि दोनों ऐसे हैं जैसे वो स्विस आर्मी नाइफ के मुख्तलिफ हिस्से हैं और इस चाकू को इस्तेमाल करने वाले सदर ट्रंप हैं। यानी दोनों के किरदार और अंदाज मुख्तलिफ हैं, लेकिन दोनों सदर ट्रंप की पॉलिसी को आगे बढ़ाने के लिए अलग अलग तरीक़ों से काम कर रहे हैं। रिपोर्ट में अमरीका और ईरान के मुज़ाकरात की मज़ीद तफसीलात बताते हुए लिखा है कि ये मुज़ाकरात पेचीदा हैं क्योंकि इनमें 3 फरीक शामिल हैं, यानी इसराइल, ईरान और लबनान। जबकि इन मुज़ाकरात के नतीजे में अब तक 3 मुआहदे सामने आ चुके हैं। पहला मुआहदा 17 जून को अमरीका और ईरान के दरमियान दस्तखत होने वाली मुफाहमती याददाश्त है। इसी तरह दूसरा मुआहदा 21 जून को स्विट्ज़रलैंड में अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस की जानिब से ईरान के साथ लबनान के मुताल्लिक़ होने वाला मुआहदा है और तीसरा मुआहदा 26 जून को अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो की जानिब से आगे बढ़ाया गया। इसराइल और लबनान का पीस फ्रेमवर्क है, लेकिन अहम बात यह है कि मार्को रूबियो के मुआहदे में फरीकों ने कोशिश की कि ईरान को लबनान में मुदाखलत से रोका जाए, लेकिन जेडी वेंस के मुआहदे में ईरान को इसराइल और हिजबुल्लाह के दरमियान जंगबंदी में राय देने का हक दे दिया गया है। जबकि अमरीका हिजबुल्लाह को ईरान की हिमायत याफ्ता दहशतगर्द तंजीम करार देता है और ये कहता है कि ये तंजीम लबनान को गैर मुस्तहकम करती है। इस सारी सूरत हाल में ये मामला इतना उलझा हुआ था कि गुज़िश्ता हफ्ते इसराइली और लबनानी मुज़ाकरातकारों ने अमरीकी सालिसों से पूछा कि उनमें से कौन सा मुआहदा अमरीकी हुकूमत की असल पॉलिसी की नुमाइंदगी करता है। मुज़ाकरात में शामिल एक सीनियर अमरीकी ओहदेदार के मुताबिक जेडी वेंस और सदर ट्रंप दोनों ने ही मार्को रूबियो के मुआहदे की मंजूरी दी थी। जबकि एक बारीक नुक्ता ये भी है कि 17 जून की मुफाहमती याददाश्त से जाहिर होता है कि अमरीका और ईरान के दरमियान हतमी मुआहदा होने पर इसराइल लबनान से अपनी फ़ौज वापस बुला लेगा, लेकिन 26 जून के मुआहदे में इसराइल की वापसी मरहला वार रखी गई है और उसे इस शर्त से जोड़ दिया गया है कि ईरान की हिमायत याफ्ता हिजबुल्लाह को गैर मुसल्लह किया जाएगा। जबकि इस वजह से हिजबुल्लाह और उसके लबनानी इत्तेहादी इस मुआहदे पर सख्त नाराज़ हुए। उन्होंने मार्को रूबियो के मुआहदे को कलअदम करार दिया और मुतालबा किया कि फरीक़ैन को जेडी वेंस के तय करदा मुफाहमती मुआहदे पर ही अमल करना चाहिए। क्वींसी इंस्टीट्यूट फॉर रिस्पॉन्सिबल स्टेटक्राफ्ट की नायब सदर ट्रेटा पारसी ने इस सूरत हाल पर तबसरा करते हुए एक्स पर लिखा कि इसराइल और लबनान का मुआहदा अमरीका और ईरान की मुफाहमती याददाश्त को कमज़ोर करने का ख़तरा रखता है और इसकी वजह से बैरूत में हंगामे हुए हैं, जहां ये इल्ज़ामात लग रहे हैं कि लबनानी हुकूमत ने मुल्क का सौदा कर दिया है और जनूबी लबनान के कुछ हिस्सों पर इसराइली कब्जे को कबूल कर लिया है। ताहम एक सीनियर अमरीकी ओहदेदार का कहना है कि मुफाहमती याददाश्त में वाज़ेह तौर पर लबनान की खुद मुख्तारी का जिक्र है और मार्को रूबियो की निगरानी में होने वाला मुआहदा इसी उसूल के मुताबिक है, क्योंकि लबनान ने खुद इस मुआहदे पर दस्तखत किए हैं। अब या तो ईरान लबनान की खुद मुख्तारी को मानता है या नहीं मानता, जबकि एक दूसरे अमरीकी ओहदेदार के मुताबिक ईरानियों के नज़दीक ये दोनों मुआहदे एक दूसरे से मुतसादिम हैं, लेकिन हमारे नज़दीक ऐसा नहीं है। ये इस बात पर मुनहसिर है
کہ آپ ان شقوں کی تشریح کیسے کرتے ہیں۔ امریکی عہدیدار نے مزید کہا کہ ہمارے لیے اس کا مطلب یہ ہے کہ جنگ بندی ہوگی اور اب ہم نے اس کے لیے ایک طریقہ کار بنا دیا ہے، اور اگر ایرانی کہتے ہیں کہ اسرائیل کو لبنان سے نکلنا ہوگا تو اس معاہدے نے اس کے لیے ایک فریم ورک فراہم کر دیا ہے۔ اس سورس نے یہ بھی کہا کہ لبنان اور اسرائیل کا معاہدہ نہ صرف مفاہمتی یادداشت سے متصادم نہیں ہے بلکہ جے ڈی وینس اور مارکو روبیو کے درمیان بھی کوئی اختلاف نہیں ہے، کیونکہ جے ڈی وینس، اسٹیو وٹکاف اور جیرڈ کشنر نے ایران کے ساتھ معاہدے کو حتمی شکل دی۔ یہ ان کی ذمہ داری تھی۔ مارکو روبیو کو باقی دنیا کے معاملات دیکھنے ہیں، اس لیے لبنان کے معاملے میں دونوں کے کام میں کچھ مشترک حصہ موجود ہے۔ سینئر امریکی عہدیدار کا مزید کہنا ہے کہ یہ ہیڈ لائن بنانا آسان ہے کہ جے ڈی وینس اور مارکو روبیو کے درمیان اختلاف ہے۔ یقیناً دونوں کا جھکاؤ کچھ مختلف سمتوں میں ہو سکتا ہے، لیکن معاملہ اتنا سادہ نہیں ہے اور ان کے درمیان کسی قسم کی کوئی لڑائی نہیں ہے۔ ایکزیوس کی رپورٹ میں مزید لکھا ہے کہ اگرچہ جے ڈی وینس اور مارکو روبیو کے ذریعے کیے گئے الگ الگ معاہدوں میں کچھ فرق موجود ہوگا، لیکن اندرونی ذرائع اسے ٹرمپ کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں سمجھتے۔ ایک سینئر حکومتی عہدیدار کے مطابق یہ سب کچھ امن کی طرف بڑھنے کے لیے ہے۔ جتنے زیادہ امن معاہدے ہوں گے اتنا ہی بہتر ہے۔ اگر ایران امن چاہتا ہے تو امن ہوگا، اور اگر وہ جنگ چاہتا ہے تو جنگ ہوگی۔ امریکی حکام کا یہ بھی کہنا ہے کہ ایران کے ساتھ مذاکرات کا نتیجہ امریکہ کی اندرونی سیاست پر بھی اثر ڈال سکتا ہے، خاص طور پر 2028 میں ریپبلکن پارٹی کی صدارتی نامزدگی کے حوالے سے۔ ایک امریکی عہدیدار کے مطابق مارکو روبیو نے ایران مذاکرات میں مرکزی کردار اس لیے ادا نہیں کیا کیونکہ وہ انتظار کر رہے ہیں کہ کہیں آئندہ صدارتی الیکشن میں جے ڈی وینس اپنے امکانات کو خود ہی ختم کر دیں۔ لیکن ایک دوسرے سینئر امریکی عہدیدار نے اس بات کو احمقانہ اور غلط قرار دیتے ہوئے کہا کہ مارکو روبیو اور جے ڈی وینس دونوں صرف صدر ٹرمپ کی ہدایات پر عمل کر رہے ہیں۔ ایسے میں جے ڈی وینس واضح طور پر اسرائیل اور امریکہ کے تعلقات میں ایک مرکزی کردار ثابت ہو رہے ہیں، اور وہ پہلے بھی امریکہ اور اسرائیل کے تعلقات پر تحفظات کا اظہار کر چکے ہیں۔ لیکن کیا صرف جے ڈی وینس ہی امریکہ اور اسرائیل کے تعلقات میں حالیہ خرابی کی وجہ ہے، یا پھر یہ مسئلہ اس سے بھی زیادہ گہرا ہے؟ اس حوالے سے امریکی نیوز ویب سائٹ پولیٹیکو نے تجزیہ کرتے ہوئے لکھا ہے کہ جب 28 فروری کو امریکی اور اسرائیلی جنگی طیاروں نے ایران پر حملہ کیا تو اسرائیلی حکام کو لگا کہ امریکہ اور اسرائیل کے تعلقات ایک نئے سنہری دور میں داخل ہو رہے ہیں، لیکن صرف 4 ماہ بعد وہی اسرائیلی حکام ایک ایسے مستقبل کے لیے تیار ہو رہے ہیں جہاں اسرائیل پہلے سے کہیں زیادہ تنہا ہو سکتا ہے۔ گزشتہ ہفتے امریکہ کے نائب صدر جے ڈی وینس نے اسی بات کا اشارہ دیا، لیکن امریکی اور اسرائیلی حکام پر مشتمل 7 افراد کے مطابق اسرائیل کا مسئلہ صرف جے ڈی وینس نہیں ہے، بلکہ جے ڈی وینس اس نئی حقیقت کی صرف علامت ہے جس میں امریکہ کے اتحادی ہونے کی وجہ سے اسرائیل کو پہلے جیسی خصوصی اہمیت حاصل نہیں رہی۔ اسرائیل کے ایک سیاسی مشیر کے مطابق جب صدر ٹرمپ اقتدار میں آئے تو اسرائیل کو امید تھی کہ ان کی امریکہ فرسٹ خارجہ پالیسی میں اسرائیل کے لیے ایک خاص استثناء شامل ہوگا، جبکہ امریکہ اور اسرائیل کے تعلقات سے واقف ایک شخص کے مطابق نائب صدر جے ڈی وینس سمجھتے ہیں کہ ووٹرز، خاص طور پر نوجوان ریپبلکن ووٹرز میں اسرائیل کی حمایت کم ہوتی جا رہی ہے۔ رپورٹ میں مزید لکھا ہے کہ جے ڈی وینس کے اسرائیل سے متعلق حالیہ بیانات نے بعض اسرائیلی حکام کو حیران کر دیا ہے، حالانکہ وہ پہلے ہی جانتے تھے کہ جے ڈی وینس اسرائیل کے ساتھ امریکہ کے تعلقات کے بارے میں شکوک رکھتے ہیں۔ جے ڈی وینس کئی سالوں سے نائب صدر بننے سے پہلے بھی یہ موقف رکھتے آئے ہیں کہ اسرائیل اور امریکہ کے مفادات ہمیشہ ایک جیسے نہیں ہوتے، اور امریکہ کو اسرائیل کی خاطر ایران کے ساتھ جنگ میں نہیں گھسیٹا جانا چاہیے۔ 2024 میں بطور انتخابی امیدوار جے ڈی وینس نے ایک پوڈ کاسٹ میں واضح طور پر کہا تھا کہ اسرائیل کو اپنے دفاع کا حق حاصل ہے، لیکن امریکہ کے مفادات بعض اوقات اس سے مختلف ہو سکتے ہیں، اور ہمارا واضح مفاد یہ ہے کہ ہم ایران کے ساتھ جنگ میں نہ جائیں۔ رپورٹ کے مطابق اسی وجہ سے اسرائیل اور امریکہ کے تعلقات سے واقف ایک شخص کے مطابق اسرائیل طویل عرصے سے جے ڈی وینس کے بجائے صدر ٹرمپ اور وزیر خارجہ مارکو روبیو سے براہ راست ڈیل کرنا زیادہ پسند کرتا رہا ہے۔ اسرائیل کا خیال تھا کہ جے ڈی وینس کا شکوک بھرا موقف ایک محدود سوچ ہے جو زیادہ دیر قائم نہیں رہے گی، لیکن ایران کے ساتھ مذاکرات میں جے ڈی وینس کے نمایاں کردار اور اس کے نتیجے میں ہونے والے معاہدے نے کچھ اور ہی ظاہر کیا۔ اور اس ساری صورتحال میں اب کیونکہ جلد ہی امریکہ اور اسرائیل دونوں کے ووٹر آئندہ الیکشن میں اپنی رائے دیں گے، اس لیے اسرائیل امریکہ سے جو چاہتا ہے اور امریکہ اسرائیل کو جو دینے کے لیے تیار ہے، ان دونوں کے درمیان فرق مزید بڑھنے کا امکان ہے۔ نیتن یاہو کی حکومت اپنی ناراضی کا رخ صرف جے ڈی وینس کی طرف رکھنے کی کوشش کر رہی ہے، اور دونوں حکومتوں کے درمیان معاملات سے واقف ایک شخص کے مطابق اسرائیلی حکومت نے کبھی بھی جے ڈی وینس پر اعتماد نہیں کیا۔ جے ڈی وینس ہی ایران کے ساتھ معاہدے پر زور دے رہے تھے اور وہی اسرائیل سے الگ پالیسی اختیار کرنے کے حامی تھے۔ اس شخص نے مزید کہا کہ ٹرمپ کے ساتھ تعلقات میں اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے، نیتن یاہو اور ان کا دفتر اسے آخری اور حتمی صورتحال نہیں سمجھتے، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ حالات اسی طرح دوبارہ بدل بھی سکتے ہیں۔ جبکہ جے ڈی وینس کے قریبی ساتھیوں کا کہنا ہے کہ نائب صدر اور صدر ٹرمپ ایک ہی موقف رکھتے ہیں، بلکہ ٹرمپ کے ایران پر حملہ کرنے کے فیصلے کے بعد ان دونوں کے درمیان ہم آہنگی پہلے سے بھی زیادہ مضبوط ہو گئی ہے۔ ایسے میں اسرائیل اور امریکہ دونوں کے حکام کی توقع ہے کہ آنے والے مہینوں میں یہ اختلافات مزید گہرے ہو جائیں گے۔ اکتوبر میں ہونے والے انتخابات میں
नेतन्याहू की सियासी किस्मत अब ऐसे व्हाइट हाउस से जुड़ गई है जिस पर वो पहले की तरह भरोसा नहीं कर सकते। एक शख्स के मुताबिक नेतन्याहू को उम्मीद थी कि इंतखाबात से पहले ट्रंप उन्हें मुकम्मल हिमायत देंगे, लेकिन अभी तक ऐसा हुआ नहीं है। मुमकिन है आगे चलकर हो जाए, मगर इस वक्त ऐसा नहीं हो रहा है। दूसरी तरफ रिपब्लिकन पार्टी को भी नवंबर के मिड टर्म इंतखाबात में इसराइल के मामले पर अपने अंदरूनी इख्तलाफात का सामना करना पड़ेगा। इस सारे मामले पर जेडी वेंस की आइंदा इलेक्शन में मुमकिन तौर पर बतौर सदारती उम्मीदवार नामजदगी भी असरअंदाज हो रही है। ईरान के बारे में जेडी वेंस का मौक़िफ़ उसी सूरत में काबिल दिफा होगा कि अगर वो ईरान के साथ होने वाली जंग को एक नए मशरिक़ वस्ता के आगाज़ के तौर पर पेश कर सकें।